जो आवाम से 1200 गीगावाट आवर्स खरीद रहे हैं वो इनको बोझ है, और जो 22,000 गीगावाट आवर्स डिस्कोर्स खो रही हैं तरसील और तकसीम में, चोरी में, बिल रिकवरी ना होने में, वो इनको बोझ नजर नहीं आ रहा। नाक़िस हिकमत अमली, गैर मौसर पॉलिसियां और गलत फैसले और चंद लोगों की लालच की वजह से ये लोगों पे बोझ पड़ रहा है। आप जैसा कि जानते हैं कि सोलर मीटर्स के ऊपर हुकूमत जो है, और बिलखुसूस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब बहुत ज़्यादा तायीद करते थे कौम को कि अपने घरों में सोलर मीटर लगवाओ। चंद माह पहले इन्होंने ये कहा था, अवैस लगारी को ये सबके सामने कहा था कि मेरे पास सोलर के अलावा कोई और सलूशन नहीं लाइएगा, और सिर्फ सोलर है। और उन्होंने ये बात पे खुशी मनाई थी कि 6,000 मेगावाट पाकिस्तान के अवाम ने अपने घरों पे सोलर लगा दिया। बल्कि न सिर्फ ये, बल्कि शहबाज शरीफ ने ये बात का भी इजहार किया था कि मैं चाहता हूं कि ये मैंडेट कर दें, यानी कि लाजिम कर दें हर घर के अंदर कि वो सोलर लगे। अब जबकि पाकिस्तानियों ने अपने घरों में सोलर लगा दिया तो हुकूमत को अचानक लगा कि ये बोझ है दूसरे सार्फिन के ऊपर। ये बात झूठ है और इसकी मैं खुलासा करूंगा अभी 1 मिनट में। और 22 रुपए की 27 रुपए की जो बिजली वो खरीदते थे उसका इन्होंने रेट 10 रुपए कर दिया, और नेट मीटरिंग को ख़त्म करके ग्रॉस मीटरिंग कर दिया। अब इसका भी मतलब मैं बता दूं, नेट मीटरिंग का मतलब ये होता है कि जितना रेट, जितने यूनिट आप लेते हैं और जितने यूनिट आप देते हैं उसका जो डिफरेंस है उसके ऊपर टैक्स लगेगा। आप जानते हैं कि 15-17 रुपए यहाँ पे टैक्स लगता है एक बिजली के यूनिट पे, तो वो 15-17 रुपए आपको यूनिट पे बच जाते थे। अब इन्होंने ये फैसला फरमाया है कि तमाम यूनिट जो के इलेक्ट्रिक या दीगर जो आपको डिस्कोस बेचेंगे, लेस्को बेचेगा या आईएसको बेचेगा, उस तमाम यूनिट पे पहले टैक्स लगेगा, सेल टैक्स 18%। तो यानी कि 44 रुपए का जो यूनिट बेचते हैं उसके ऊपर तकरीबन 8 रुपए और टैक्स लगेगा। और जो यूनिट आपसे लेते हैं वो 10 रुपए का कहते हैं, लेकिन 10 रुपए का नहीं, वो 8 रुपए कुछ पैसों का होगा, क्योंकि उस पर भी सेल टैक्स काटेंगे वो आपका। खरीदने पे भी सेल टैक्स देंगे आप, और बेचने पे भी सेल टैक्स देंगे, और वो सेल टैक्स भी विदहेल्ड करके एफबीआर को जाएगा। ये इन्होंने कर दिया है। तो कुल ये है कि और उन्होंने कहा कि जो पुराने सारिफ हैं, जो बड़े बड़े घर जिन्होंने पहले लगा लिया था सोलर, उनका 27 रुपए रेट रहने देंगे, वो भी 22 रुपए कुछ पैसे हो जाएगा, क्योंकि सेल टैक्स कटेगा। और तकरीबन आप ये समझ लीजिए, जो हमने हिसाब लगाया है कि जितने भी यूनिट आप बेचते हैं अब तक के इलेक्ट्रिक को या लेस्को को या आईएसको को, उसको 21 रुपए से आप ज़र्ब करें और उतना आपको बिजली का बिल कम हो जाएगा, आपका बढ़ जाएगा। जितने यूनिट आप दे रहे हैं उससे 21 रुपए से ज़र्ब करें तो इतना यूनिट से आपके बिजली का बिल बढ़ जाएगा। अगर आप 500 यूनिट देते हैं तो तकरीबन 10,000 से आपका 10,500 रुपए से आपका बिजली का बिल जो है वो बढ़ जाएगा। ये हुकूमत की नई पॉलिसी रिवर्सल है। आप जानते हैं कि ये हुकूमत जो है ये पॉलिसी रिवर्सल नहीं कर रही है, जिसको एक ज़माने में हम यू टर्न की इस्तेलाह इस्तेमाल करते थे। पहले इन्होंने कहा कि वोट को इज्जत दो, फिर जब आवाम ने उनको वोट नहीं दिया तो इज्जत देना छोड़ दी वोट को। फिर इन्होंने फरमाया कि हम सस्ता आटा चाहते हैं लेकिन महंगा गंदुम चाहते हैं, तो इन्होंने गंदुम कर दिया महंगा, 115 रुपए किलो। हुकूमत बेच रही थी 115 रुपए किलो में गंदुम, और जब गंदुम 115 में बेचना शुरू की और आटा 140 का हो गया तो हुकूमत ताज्जुब में आ गई कि ये आटा 140 का कैसे हो गया। और पूरे पाकिस्तान के किसानों ने, बिलखुसूस सिंध और पंजाब के किसानों ने जब गंदुम पैदा की तो हुकूमत जो है वो पीछे हट गई और उन्होंने खरीदने के अपने वादे से माफ़ी मांग ली, और ना सिर्फ माफ़ी भी नहीं मांगी बल्कि खरीदने के अपने वादे से हटे, और उसके बाद उन आटे के काश्तकारों को बैंकरप्ट कर दिया। और अब जब आप 2,84,000 पाकिस्तानी घरों में बिजली लगा के लोगों ने सोलर लगाए हैं, तो आपने वो वादा खिलाफी भी कर दी। और उसके ऊपर से सितम ज़रीफ़ी ये है कि हुकूमत ये फरमाती है, और मैं हुकूमत ने एक 2 मिनट का इश्तिहार निकाला है, इनको शर्म आनी चाहिए इस किस्म का पाकिस्तानियों को आपस में लड़ाने का इश्तिहार और झूठ पे मबनी इश्तिहार। हुकूमत ने एक 2 मिनट का इश्तिहार निकाला है जिसमें ये कहते हैं कि सारे फ्री में बिजली ले रहे हैं। और भाई वो अपने घर में सोलर अगर लगाता है, और कितने लोग हैं जिन्होंने कर्ज लेके सोलर लगाया है क्योंकि बिजली का बिल कम हो, वो आदमी जो घर पे सोलर लगाता है वो फ्री में बिजली नहीं ले रहा, वो अपने सोलर से बिजली ले रहा है। और अगर आप चाहते हैं कि बिजली बेचें तो फिर आप ये 60-70 रुपए के यूनिट देना छोड़ दें। हुकूमत कहती है कि वो सारे जिनसे हमने 1296 गीगावाट आवर्स 1269 गीगावाट आवर्स खरीदे थे वो हम पे बोझ है।
لیکن حکومت کو شاید اس بات کا ادراک نہیں ہے کہ تقسیم اور ترسیل کے دوران، ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن کے دوران حکومت پاکستان کے ذیلی ادارے ڈسکوز 22,000 گیگا واٹ آورز ضائع کر دیتے ہیں. یہ چوری ہو جاتے ہیں، یہ لاسز میں چلے جاتے ہیں، یہ بل ریکوری نہیں ہوتی. تو وہ ان کو بوجھ نظر نہیں آ رہا. جو عوام سے 1200 گیگا واٹ آورز خرید رہے ہیں وہ ان کو بوجھ ہے، اور جو 22,000 گیگا واٹ آورز ڈسکوز کھو رہی ہیں ترسیل اور تقسیم میں، چوری میں، بل ریکوری نہ ہونے میں، وہ ان کو بوجھ نظر نہیں آ رہا. حکومت کو 27 روپے منا سیلز ٹیکس، یعنی کہ 22 روپے کچھ پیسے میں سولر صارف سے بجلی خریدنا، جس کو آپ 50 روپے کی بجلی بیچتے ہیں، 60 روپے کی بجلی بیچتے ہیں، اس سے آپ کو 27 روپے یا 22 روپے میں بجلی خریدنا بوجھ لگ رہا ہے. لیکن آئی پی پی سے 70 روپے کی بجلی خریدنا بوجھ نہیں ہے. یہ حکومت پاکستان کی اس وقت عقل ہے کہ یہ 22 روپے کو بہت مہنگا سمجھ رہے ہیں، لیکن 60 روپے کی بجلی بیچنے کو مہنگا نہیں سمجھ رہے، اور 70 روپے کی آئی پی پی سے بجلی لینا کو مہنگا نہیں سمجھ رہے. یہ جب حکومت کہتی ہے کہ یہ جو بوجھ پڑ رہا ہے یہ 3 لاکھ پاکستانیوں گھرانوں کی وجہ سے پڑ رہا ہے، تو میں حکومت سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ 3 لاکھ کی وجہ سے نہیں پڑ رہا، یہ 2 درجن لوگوں کی وجہ سے پڑ رہا ہے، جن کی ناقص حکمت عملی، ناقص اور غیر مؤثر پالیسیاں اور غلط فیصلے اور چند لوگوں کی لالچ کی وجہ سے یہ لوگوں پہ بوجھ پڑ رہا ہے. بنگلہ دیش، ہندوستان، سری لنکا، انڈونیشیا، تھائی لینڈ، ویتنام، کمبوڈیا، ساؤتھ افریقہ، کینیا، یہ تمام ممالک ہیں، یہ وہ ممالک ہیں جو ہم سے شاید امیر تو ہو گئے ہیں، لیکن ہم پلہ گنے جاتے ہیں کہ جہاں سرمایہ کاری اگر پاکستان میں نہیں آتی تو ان ممالک میں جاتی ہے. ان تمام ممالک جن کا میں نے نام لیا اس میں بجلی پاکستان سے مہنگی ہے. تو آپ کی ایسی بجلی میں کیا خاص بات ہے بھائی کہ آپ ساری دنیا سے اس خطے سے سب سے مہنگی بجلی بیچ رہے ہیں؟ آپ کی گیس میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ آپ خطے میں سب سے مہنگی گیس بیچ رہے ہیں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ ماں سوائے اس کے کہ آپ لوگوں کی پالیسی ناکام ہے، آپ لوگوں کی یوٹرنز زیادہ ہیں، آپ کی پالیسی ناکارہ ہے، اور لالچ کی بنیاد پہ فیصلے کیے گئے. جو آئی پی پیز سے آپ نے پہلے کیا کہ ان کے وعدے توڑے، تو جہاں پہ آئی پی پیز کے ساتھ آپ نے خلاف کیا تو ہم کو قوم کو بتایا جائے کہ اس طرف سے تو آپ نے بزنس مین کو ختم کیا اگریمنٹ، اس طرف سے بتائیں کہ کس نے اگریمنٹ کیے تھے اور کیوں اگریمنٹ کیے گئے تھے غلط پیسوں پہ. ہمیں قوم کو یہ بتایا جائے. آج جب آپ سولر پینل والوں سے اگریمنٹ توڑ رہے ہیں تو ہم کو یہ بھی بتائیں نا کہ آئی پی پیز والوں سے کس نے اگریمنٹ کیے تھے. ہم کو سولر کا تو پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کی ویڈیو ریکارڈنگز ہیں جس پہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہر گھر پہ ضروری ہونا چاہیے سولر لگانا. وہ تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ تو شہباز شریف صاحب نے کیا ہے. لیکن جب شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ یہ ایندھن پہ چلنے والے، امپورٹڈ ایندھن پہ چلنے والے بجلی گھر مافیا نے لگائے ہیں، تو شہباز شریف صاحب بتائیں کہ یہ کس مافیا نے لگائے ہیں، کن سالوں میں لگائے ہیں اس مافیا نے. ہمیں یہ بات کلیئر کرے نا، پتہ تو چلے قوم کو کہ کس نے لگائے اور کب لگوائے یہ مہنگے پاور پلانٹس. کیا پاکستان میں آج مسئلہ جو ہے پاور کا وہ سولر کی وجہ سے ہے یا مہنگے بجلی گھروں کی وجہ سے ہے؟ اور اگر مہنگے بجلی گھروں کی وجہ سے ہے تو سولر صارفین کے اوپر ظلم کیوں کیا جا رہا ہے؟